इल्मो हिकमत फाउंडेशन की तरफ से आज गरीब यतीम बच्चे को जो मदरसे के तालिब इल्म है ना, ठीक है, जो तालिब इल्म है उनके बीच कंबल दिया गया है, क्या कहेंगे? जो आज ये इल्मो हिकमत फाउंडेशन की जानिब से जो कंबलें तकसीम की गई हैं उन यतीम बच्चों को मदरसा अबी बकर सिद्दीक लहसनिया के अंदर, तो वो लोग इसके मुस्तहिक थे। और इल्मो हिकमत फाउंडेशन के अगराज़ व मकासिद ही यही हैं कि यतीमों, मिस्कीनों, बेवाओं की मदद करना, इसकी बुनियादी इसी पर रखी गई है और इस एतबार से उनकी मदद की गई और वो उनकी मुस्तहिक थे, उनको दिया गया। वैसे तो दुनिया में बहुत गरीब है और गरीबों की मदद करता है कौन, लेकिन आपको बताएं इस मजबूरी महंगाई के दौर में मदद करने के लिए फाउंडेशन तैयार होता है। देखेंगे इल्मो हिकमत फाउंडेशन की तरफ से आज मदरसे के तालिब इल्म बच्चे जो गरीब मजबूर हैं, यतीम बच्चे हैं, उनके बीच कंबल नहीं बल्कि ब्लैंकेट दिया गया है जो अच्छे क्वालिटी का है, जो बच्चे का जो जाड़े में गुजारा हो जाए, ठंड से बच सके। वो कंबल नहीं बल्कि एक रजाई से बेसी गर्म करने वाला ब्लैंकेट दिया गया है। और तस्वीरें देखेंगे मदरसे में, आप देखेंगे मदरसा अबी बकर अल सिद्दीक अल इस्लामिया लहसनिया। इस मदरसे में बहुत सारे तालिब इल्म हैं, बहुत सारे मजबूर बच्चे आते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में अगर मदरसा ना हो तो सरकार नहीं संभाल सकती बच्चों को, क्योंकि मदरसा जो है उन बच्चे को तालीम देकर दुनिया में कामयाब बनाती है, जिसे दुनिया ठुकरा देती है, दुनिया से पूछती नहीं है। ऐसे बच्चे को मदरसा कामयाब बनाती है। ऐसे बच्चे को मदरसा के जो इमाम है, मदरसा के जो मौलवी है, जो टीचर हैं, उन बच्चों को कामयाब बनाकर समाज में एक अच्छा मकाम देते हैं। यही वो मदरसा है। इस मदरसे में समाज के सबसे गरीब, मिस्कीन, यतीम, अनाथ बच्चों को भी समाज में खड़े होने के लायक बनाने का काम करने वाला मदरसा है। मदरसे से वो 2025 में शुरुआत हुई है इल्मो हिकमत फाउंडेशन, जो अब जो है गरीबों के लिए काम करेगी। और इनका एक कहना है कि जितने भी युवा नौजवान हैं जो मेरे चैनल के माध्यम से देख रहे हैं, मैं उनसे कहना चाहूँगा, क्योंकि ये कह रहे हैं कि ये फाउंडेशन नया है, इसमें आप मदद करें। आपके मदद की हुई पैसे, आपका दिया हुआ रकम बिल्कुल ही चुन कर इस मदरसे में 5 बच्चे को ब्लैंकेट दिया गया है। इन्होंने पूरे मदरसे का जायजा लिया और देखा कि सबसे मजबूर, गरीब, बेसहारा बच्चा कौन है। उसी 5 बच्चे को चुन कर कंबल दिया गया है। इनका प्रयास है, इस फाउंडेशन का प्रयास है कि ऐसे बच्चे को दिया जाए जो ज़रूरतमंद हो, और समाज में भी जो ऐसे लोग हैं मजबूर होते हैं लेकिन कह नहीं पाते, उनके लिए भी फाउंडेशन काम करता है। तो मैं यही कहना चाहूँगा, आप ज़्यादा से ज़्यादा युवा जो हैं इस फाउंडेशन से जुड़े और इनके पोर्टल पर जाएँ, इनसे मिलें और इनसे सहयोग करें। मैं ज़रूरतमंद है, जो बेसहारे हैं, जो ठंड के मौसम में ठंडी से तड़पते हैं, तो उनके लिए सहारा बन सके। जो इलाज के लिए परेशान है उनका इलाज हो सके, जान बच जाए। बहुत सारी समस्या को लेकर बाढ़ प्रभावित हुए, किसी भी आपदा में भी इनका काम करने का प्रयास है फिलहाल। अच्छा, कब से आपका ये फाउंडेशन चल रहा है? फाउंडेशन इन्हीं साल से है, 2025 में ही इसको हमारी तरह नौजवान लोग वजूद में लाया और हमारे अंदर एक शूर पैदा हुआ कि भाई अगर हम महीने का अगर 100 रुपये ही इकट्ठा अगर करते हैं तो हम इसके ज़रिए एक बहुत बड़ा काम कर सकते हैं। हम अपने मुआशरे के उन गरीब तबका की मदद कर सकते हैं, उनकी ज़रूरतों को हम मुहैया करा सकते हैं। इस सोच करके हम लोगों ने इस इल्मो हिकमत फाउंडेशन की बुनियाद डाली और ये पहला कदम है हमारा मुआशरे के अंदर कि हमने पहली मदद की यतीम बच्चों की। इसके अलावा और सर आपके फाउंडेशन की तरफ से क्या क्या सहूलत दी जाएगी लोगों की मदद के तौर पे? हमारे फ़ंड की तरफ से इल्मो हिकमत फाउंडेशन का जो मकसद है वो ये है कि जिन मुआशरे के अंदर यानी तालीम को लेकर के पसमानदगी के जो शिकार बने हुए हैं, उस तालीम को नशोनुमा देना, वो बच्चे जो तालीम से दूरी इख्तियार किए हुए हैं उनके लिए कोई ऐसी शक्ल इख्तियार करना जिसमें उनकी तालीम बआसानी हो सके
اس طرح کی چیزوں کو وجود میں لانا، یا اگر اس میں اگر کوئی چیز کی کمی ہے، کمی محسوس اگر کرتا ہے وہ معاشرہ یا وہ بستی، تو ہم انشاءاللہ اس میں بھی کوشش مدد کرنے کی کوشش کریں گے۔ کیا نام ہوا سر آپ؟ میرا نام عبدالعلیم التیمی ہوا۔ کہاں سے ہے سر؟ میں ڈھاکہ کا رہنے والا ہوں۔ اچھا، آپ کے فاؤنڈیشن کا کانٹیکٹ نمبر جو ہے، جو غریب ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو کھل کر نہیں کر پاتے، تو ضرورت ہوتی ہے لیکن وہ سماج کی وجہ سے نہیں کچھ کر پاتے، ان کے لیے مدد پہنچانے کے لیے آپ اگر گپت طریقے سے سمپرک کریں تو ان کے لیے اس کیا؟ کے لیے علم و حکمت فاؤنڈیشن کے افراد منتخب ہیں، جی ہے نا، وہ بستیوں کا دورہ کرتے ہیں اور کر بھی رہے ہیں یا کریں گے آئندہ۔ اور مثلا کہ میں ڈھاکہ کا رہنے والا ہوں، ہماری طرح ایک اور بھی ہیں جو پھلوریا کے رہنے والے ہیں، ہماری طرح رہنے والے بہادر پور کے لوگ ہیں، ہماری طرح رہنے والے لہسنیا کے ہیں۔ تو وہ لوگ اپنے معاشرے کے ان لوگوں کی نشاندہی کر کے علم و حکمت فاؤنڈیشن کو خبر کرتے ہیں کہ بھائی فلاں بستی میں فلاں آدمی اس چیز کا مستحق ہے جو اپنی زبان سے کہہ نہیں سکتا، اور وہ اپنی خودداری پر وہ قناعت کیا بیٹھا ہے۔ تو ایسے لوگوں کو پوشیدہ طور پر ہم لوگ ان کی مدد کرنے کی حتی الامکان کوشش کریں گے اور کرتے بھی ہیں انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ سر۔ کیا کہیں گے علم و حکمت فاؤنڈیشن آج ایک طالب علم جو مجبور بچے ہیں، جن کے حالات خراب ہیں، یہ یتیم بچے ہیں، ان کے بیچ کمل بانٹا گیا، اس کو لے کر کیا کہیں گے؟ جی، اللہ کا شکر ہے کہ نوجوانوں نے مل کر کے ایک فاؤنڈیشن کو ترتیب دیا، اور مشرقی چمپارن کے بیشتر بستیوں کے نوجوان اس میں شامل ہیں، بالخصوص تاجر لوگ اس میں شامل ہیں جو بنگلور میں رہتے ہیں، ممبئی میں رہتے ہیں، دلی میں رہتے ہیں، اور سب کا تعلق جو ہے اسی مشرقی چمپارن سے ہے نہیں۔ اس میں علماء طبقہ بھی شامل ہے، تاجر بھی شامل ہیں، اور سب لوگ مل کر کے جو ہے اس فاؤنڈیشن کو مضبوط کر رہے ہیں، اور اس کو فنڈ کی فراہمی کر رہے ہیں، اور یہ کمبل تقسیم جو ہے یہ وقت کی اہم ضرورت ہے کہ ہمارے سماج کے بہت سے غریب بچے ہیں جو مدارس میں پڑھ رہے ہیں، ان کو مناسب جو ہے اوڑھنا بچھونا دستیاب نہیں ہوتا ہے۔ تو ایسے میں ہم لوگوں نے اس کو یہاں سے شروع کرنے کی کوشش کی ہے، اور انشاءاللہ معاشرے میں جس طرح کی بھی دقتیں آئیں گی، جن پریشانیوں کا بھی سامنا ہوگا، فاؤنڈیشن ہر موسم میں ہر موقع پر بڑھ چڑھ کر کے حصہ داری کرے گی۔ شکریہ۔ نوجوانوں کی بات کہی جا رہی ہے، کیا کہیں گے دوست نوجوانوں کے لیے فاؤنڈیشن میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے؟ جی، میرا نام ابو سفیان ہوا۔ میں تو اس ضلع کا نہیں ہوں، لیکن اسی ضلع کے قریب ایک شوہر ڈسٹرکٹ ہے جس سے میں تعلق رکھتا ہوں۔ میں نے سال رواں ہی کے اندر اس علم و حکمت فاؤنڈیشن کے بارے میں جانا، اور ایک کے بعد ایک کام کو اور ایک کے بعد ایک لوگوں کے پاس جا کر اپنی لوگوں کی ضروریات کو محسوس کر کے ان تک اپنی امداد کو پہنچانے کی کوشش کی۔ میں اس کے لیے سب سے پہلے علم و حکمت فاؤنڈیشن کے ایک ایک فرد کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور سلام کرتا ہوں ان کے امنگ، اس ہمت اور اس جوش اور اس جذبے کو کہ ایک کے بعد ایک ہر بستی، ہر علاقے، اور صرف اپنے ضلع تک ہی محدود نہیں بلکہ اس کے باہر بھی دوسرے اضلاع کے اندر بھی کام کر رہے ہیں۔ میں ان حوصلوں کو سلام کرتا ہوں، کیونکہ سال رواں ہی کے اندر میں نے اس علم و حکمت فاؤنڈیشن کو جانا اور دیکھا کہ بچوں کے اندر تعلیمی بیداری لانے کے لیے ایک مسابقتی پروگرام رکھا گیا، انعامی شکل میں لوگوں کو کچھ دیا گیا، نوازا گیا انعام سے، تاکہ اس کے اندر پڑھنے کا جوش اور جذبہ پیدا ہو جائے۔ اور اس کے بعد میں دوسری مرتبہ اس کمبل وترن پروگرام میں شامل ہوا، مجھے خوشی ہوئی، اس لیے میں دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں علم و حکمت فاؤنڈیشن کے لوگوں کو، اور اس کے ذریعے سے میں پیغام دینا چاہتا ہوں عام لوگوں کو کہ اس طرح کا حوصلہ لوگوں کے اندر پیدا ہو، اور جتنے بھی ضرورت مند ہیں جو مستحقین ہیں ان تک اپنے مالی امداد کے ذریعے سے ان کی مدد کرنے کی کوشش کریں۔ بس شکریہ۔